नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़ख़िही व नफ़्सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का हमारा सबक तफ़सीर सूरत तौबा की आयत नंबर 126 से लेके 129 तक है। सूरत तौबा का आज हमारा आखिरी सबक है। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हमारी ये कावश कबूल फरमाए और हमारे दिलों को कुरान के नूर से मुनव्वर फरमा दे और हमें भी खादिमीन कुरान में से लिख दे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहलुल कुरान हुवा अहलुल्लाह, अहले कुरान ही अल्लाह वाले हैं। तो अल्लाह ताला हमें अहले कुरान में से लिख दे। अवला यरौना अन्नहुम युफ्तनून फी कुल्ली आमिन मर्रा। मुनाफिकीन की बात की पिछली आयत में बयान किया गया था कि मुनाफिकीन जो हैं वो कहते हैं कि किन के दिल में इजाफा हुआ है ईमान का, यानी कुरान मजीद का वस्फ ये है जब कुरान पढ़ा जाता है तो ईमान में इजाफा होता है, ईमान इंसान का बढ़ जाता है। तो मुनाफिकीन तनकीद करते थे मुसलमानों पे कि किसके ईमान में इजाफा हुआ है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया आयत नंबर 125 में, जो लोग जिन लोगों के दिलों में मर्ज है निफाक का, उनका तो ईमान नहीं बढ़ता, वो तो पलीती में उनका इजाफा होता है, वो तो खबासत में उनका इजाफा होता है। और कुरान के साथ अल्लाह बहुत से लोगों को हदायत देता है, बहुत से लोगों को गुमराह कर देता है कुरान के साथ ही। तो यहाँ अल्लाह ताला फरमाते हैं जिनका मर्ज ज्यादा है अल्लाह मर्ज को मजीद बढ़ा देता है और वो मरते हैं कुफर की हालत में मरते हैं। लेकिन जो ईमान वाले हैं, आयत नंबर 124 में फरमाया, फ़अम्मल लज़ीना आमनू, जो ईमान वाले हैं, फ़ज़ादतहुम ईमाना, वो ईमान में बढ़ते हैं, वहुम यस्तबशिरून, और वो खुश होते हैं इस पे कि उनका ईमान बढ़ रहा है। अवला यरौना, मुनाफिकीन को समझाया जा रहा है, मुनाफिकीन की बात की जा रही है। अवला यरौना, क्या ये लोग देखते नहीं हैं, अन्नहुम युफ्तनून फी कुल्ली आमिन मर्रा, हर साल में इनको आजमाया जाता है। मर्रतन, एक दफा या दो दफा, हर साल में एक दो दफा इनके ऊपर आजमाइशें आती हैं। सुम्मा ला यतूबून, फिर भी तौबा नहीं करते। वला हुम यज़क्करून, और नाम व नसीहत हासिल करते हैं। अब ये आजमाइश से क्या मुराद है? आजमाइश से एक तो मुराद बीमारी, तकलीफें हैं, बीमारियां हैं। इसी तरह जिहाद का हुक्म दे के उनको आजमाना, जिहाद पे जाने के लिए, और फिर जब जिहाद पे ना जाएं तो उनको सजाएं देना या उनके बारे में आयात का नाज़िल होना, यानी कि अजाब आते हैं, मुसीबतें आती हैं, परेशानियां आती हैं। इसी तरह कहत साली का, मदीने में कहत भी आया था, और मालों की कमी, जान की कमी, मुख्तलिफ अंदाज से इनको आजमाया जाता है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आजमाइश का मकसद ये होता है कि लोग तौबा करें। मुसीबतें, तकलीफें, इनका मकसद ये होता है कि लोग तौबा करें या फिर नसीहत हासिल करें। कितना बदनसीब इंसान वो है, मुसीबत भी आई, तकलीफ भी आई, परेशानी भी आई, लेकिन फिर भी वो रुजू नहीं करता, फिर भी वो अल्लाह की तरफ नहीं आता। तो जो मुसीबतें, परेशानियां, तकलीफें इंसान को आए और वो अल्लाह की तरफ रुजू कर ले, इस्तिगफार कर ले, तो वो उसके लिए रहमत हुआ करती हैं। और अगर अजाब आया, तकलीफ आई, मुसीबत आई, इंसान रब से और दूर हो गया, तो ये फिर अजाब होता है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं इनको आजमाया जाता है, लेकिन फिर भी ये लोग बाज नहीं आते। वाइज़ा मा उनज़िलत सूरतुन नाज़रा बाज़हुम, और जब कोई सूरा नाजिल होती है ये एक दूसरे की तरफ देखते हैं, हल यराकुम मिन अहदिन, क्या किसी ने देखा तो नहीं इनको। सुम्मन सारफू, फिर जाते हैं, भाग जाते हैं। जब कोई आयात तलावत होती हैं इनके बारे में, खुसूसन ये 125 नंबर आयत कि उनके बारे में कहा कि उनकी साजिशें, ये सूरत तौबा में काफ़ी ज़्यादा मुनाफिकीन के बारे में अल्लाह ताला ने आयात नाजिल की, उनके जो मंसूबे थे, उनकी साजिशें, उनको बताया। तो जब इस तरह की आयात नाजिल होती हैं तो ये भाग जाते हैं। चाहिए तो ये कि इन आयात के ऊपर तदब्बुर करें, गौर फिक्र करें, अपनी इस्लाह करें, लेकिन खिसक जाते हैं कि किसी ने देखा तो नहीं है। जब ये अल्लाह की आयात के ऊपर तदब्बुर नहीं करते, सरफ़ल्लाहु कुलूबहुम, अल्लाह ताला ने इनके दिलों को फेर दिया कुफर की तरफ, बेअन्नहुम कौमुन ला यफ़क़हून, क्योंकि ये ऐसे कौम है, ये समझदार कौम नहीं है।
یہ سمجھنے والے لوگ ہی نہیں ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو دلوں کو پھیر دیا گمراہی کی طرف۔ لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ، تحقیق آیا ہے تمہارے پاس رسول جو تم میں سے ہی ہے، یعنی انسانی نسل سے ہے، کوئی فرشتے نہیں ہیں، نور نہیں ہیں، انسانی قسم میں سے ہیں، تو یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل ہے۔ عزیز علیہ، اور تمہارے اوپر جو ہیں وہ بڑے نرم دل ہیں، عزیز علیہ ما عنتم، اور بڑا ان کے اوپر گراں گزرتا ہے اگر تم مشقت میں پڑ جاؤ، تکلیف میں تم پڑ جاؤ، تو اسی لیے فرمایا الدین یسر، دین آسان ہے۔ تو مشقت میں دنیا کی مشقت بھی مراد ہے اور عذاب بھی مراد ہے۔ حریص علیکم، تمہاری بلائی کے اوپر بڑے حریص ہیں، بالمؤمنین رعوف الرحیم، اور مومنین کے ساتھ نہایت شفیق اور نہایت رحم کرنے والے ہیں۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات بیان کی گئیں کہ ایک تو وہ انسانوں کی قسم میں سے ہیں، اور یہ اللہ کا فضل ہے۔ اگر کوئی نبی جن آ جاتا ہمیں نظر ہی نہیں آنا تھا، کوئی فرشتہ آ جاتا تو پھر ہم کہہ سکتے تھے حضرت صاحب آپ کو کیا، آپ نے تو کھانا ہی نہیں کھانا ہوتا، آپ نے تو سونا ہی نہیں ہوتا، آپ کا تو عجیب مسئلہ ہے، تمہیں پتا ہو جب تمہیں پڑی ہو نا تمہارے سر پہ، کہتے نہیں ہیں، میں کسی کو کہیں جو فوت ہو گیا کوئی تو کہتے ہیں بھائی صبر کریں، تو کہتے ہیں تیرے تو پئی ہونی نا، تمہیں پتا ہوں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے کام کیے، بکریاں چرائیں، ملازمت کی، بزنس کیا، جہاد کیا، شادیاں کی، اور آپ کے جتنی مخالفت آپ کی ہوئی ہے دنیا میں آج تک کسی کی ہوئی ہوگی؟ ظالم لوگوں نے تو آج بھی نہیں چھوڑ رہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف باتیں کرتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں سوتا بھی ہوں، عبادت بھی کرتا ہوں، شادیاں بھی کروا رکھی ہیں، دنیا کے سارے معاملات کر کے دکھائے اور کامیابی سے کر کے دکھائے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ تم میں سے ہیں، اور دوسرا حریص ہیں تم پہ، اور تم مشقت میں پڑ جاؤ وہ بڑے پریشان ہوتے ہیں اور تمہیں مشقت میں پڑنے نہیں دیتے۔ آخری آیت سورۃ التوبہ کی، فَإِن تَوَلَّوْا، ان سب کے باوجود اگر وہ پھر جائیں، اے نبی اگر وہ پھر جائیں، فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ، تو کہہ دیں مجھے اللہ کافی ہے، لا الہ الا ہوا، نہیں ہے کوئی الہ معبود برحق مگر وہی، علیہ توکلت، اسی کے اوپر میں توکل کرتا ہوں، وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ، وہی عرش عظیم کا رب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو دردہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، سنن ابی داؤد کی حدیث نمبر ہے 5081، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ صبح 7 دفعہ پڑھ لیتا ہے یہ دعا، حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، یہاں شام کو 7 دفعہ پڑھ لیتا، صبح اور شام پڑھ لیتا ہے، تو یہ دعا اسے ہر بیماری، ہر پریشانی، ہر وبا، ہر مشکل، ہر تکلیف سے کافی ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کی خصوصی حفاظت فرماتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ حق بات کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نے ہم پہ فضل کیا، کرم کیا، اللہ کا ہم شکر ادا کرتے ہیں، اللہ نے ہمیں توفیق عطا فرمائی۔ آج ہمارا سورۃ التوبہ کا جو درس تھا، سورۃ التوبہ کی تفسیر مکمل ہوئی۔ جو غلطیاں کوتاہیاں ہوئیں اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے، جو سستیاں ہوئیں اللہ معاف فرمائے، اور جو خوبیاں ہوئیں اور جو ہم نے کام کیا اللہ تعالیٰ ٹوٹے پھوٹے الفاظ اور ہمارا بیٹھنا سننا سنانا اللہ تعالیٰ قبول فرما کے ہمیں اہل قرآن میں سے لکھ دے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اہل القرآن هو اہل اللہ، اہل قرآن ہی اللہ والے ہیں۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔